लाहौर की मार्केटों और बाजारों के नए औकात कार्ड जारी। कमर्शियल मार्केट्स हफ्ते से पीर रात 10 बजे तक खुले रहेंगे और इतवार को दिन 2 बजे से रात 10 बजे तक मार्केट्स खुलने का हुक्म सामने आया है। रेस्टोरेंट्स, होटल्स, कॉफी शॉप्स पीर ता जुमेरात रात 11 बजे तक खुलेंगे, जबकि रेस्टोरेंट्स, होटल्स, कॉफी शॉप्स जुम्मा ता इतवार रात 12 बजे तक खोलने की इजाजत मिल गई है। अशाए खुर्दनोश की होम डिलीवरी के लिए रात 12:30 बजे तक का वक्त मुकर्रर है और इसी तरह से फार्मेसी, लेबॉर्ट्रीज, पेट्रोल पंप पाबंदी से मुस्तस्ना होंगे। डीसी की जानिब से ये अहकामात सामने आए हैं और डिप्टी कमिश्नर राफिया हैदर ने यह कहा है कि मिल्क शॉप, तंदूर और पंक्चर वाली दुकानें भी खुली रहेंगी। लाहौर की मार्केट्स और बाजारों के नए औकात कार्ड जारी हो चुके हैं। कमर्शियल मार्केट्स हफ्ते से पीर रात 10 बजे तक खुली रहेंगी और इतवार को दिन 2 बजे से रात 10 बजे तक मार्केटें खोलने का हुक्म सामने आया है। रेस्टोरेंट्स, होटल्स, कॉफ़ी शॉप्स पीर ता जुमेरात रात 11 बजे तक खुले रहेंगे और कॉफ़ी शॉप्स, होटल्स और रेस्टोरेंट्स जुमा ता इतवार रात 12 बजे तक खोलने की इजाज़त मिल गई है। अशाए खुर्दनोश की होम डिलीवरी के लिए रात 12:30 बजे तक का वक्त मुकर्रर किया गया है। डिप्टी कमिश्नर राफिया हैदर ने अहकाम जारी किए हैं और नोटिफिकेशन में यह भी बताया गया है कि फार्मेसी, लेबॉर्ट्रीज, पेट्रोल पंप पाबंदी से मुस्तस्ना होंगे। जिना अस्पताल में मजीद 2 डायलिसिस मशीनें फंक्शनल कर दी गई। निगरान वफाकी वजीर तिजारत और सनत गौहर एजाज और चीनी काउंसिल जनरल ने इफ्तिताह किया। चीनी काउंसिल जनरल याओ शेरी ने जिना अस्पताल डायलिसिस सेंटर के लिए 2 नई मशीनें दे दी हैं। गौहर एजाज और चीनी काउंसिल जनरल ने जिना अस्पताल डायलिसिस सेंटर का दौरा किया और 2 डायलिसिस मशीनों का इफ्तिताह किया। डायलिसिस मशीनों की इफ्तिताही तकरीब में वफाकी वजीर गौहर एजाज ने कहा, चीन ने 30 साल कबल जिना अस्पताल बनाने में मदद की थी। अस्पताल में 56 डायलिसिस मशीनें मौजूद हैं। हर हफ्ते के रोज जिना अस्पताल में लोगों के लिए बैठूंगा। वजीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने अस्पताल की बेहतरी के लिए 1 अरब रुपए का बजट दिया है। गौहर एजाज ने मरीजों की अयादत भी की। अल्लामा इकबाल मेडिकल कॉलेज के कॉन्फ्रेंस रूम में बोर्ड मीटिंग भी हुई। निगरान वफाकी वजीर ने चीनी काउंसिल जनरल को अस्पताल की रीडिजाइनिंग के मुतालिक ब्रीफिंग दी। मीटिंग में साहिबजादा मुजफ्फर, नदीम हफीज बट, डॉक्टर याहिया सुल्तान शरीक हुए। गौहर एजाज ने कहा, जिना अस्पताल में 40 के करीब ऑपरेशन थिएटर्स बनाना चाहते हैं। रोजाना 7,000 के करीब लोग आते हैं। My hospital needs it has, when you go in, there are 7,000 patients come in every day. 7,000. So when I went there, I saw that they come from different areas. They don't even have a place to live. Okay. So they were sleeping outside the hospital, right, on different corners and in different passages. I have donated a transplant center in Lahore. They made PKLI, you are aware of it, for 23 billion rupees, $100 million. चीनी काउंसिल जनरल ने गौहर एजाज की अस्पताल के लिए खिदमात को सराहा। No, so your contribution means a lot to me. Right? This is the first contribution I have accepted from outside. You know that? In 4 years, I have not accepted even 1 rupee. It's long overdue. 1 rupee contribution from anyone. डायलिसिस सेंटर में 2 नई मशीनों की इफ्तिताही तकरीब के मौका पर सेंटर की नर्सेज और अमले में सर्टिफिकेट्स भी तकसीम किए गए। कैमरामैन राना अजहर के हमरा दिलावर नियाजी, सिटी 42। निगरान वजीर आला मोहसिन नकवी का अहसन इकदाम। पंजाब हुकूमत की जानिब से मजदूरों के लिए बड़ी खुशखबरी। मजदूर की उजरत 32,000 करने की तजवीज़ काबीना इजलास में रखने की मंजूरी। वजीर आला मोहसिन नकवी ने तजवीज़ को काबीना इजलास में रखने की मंजूरी दी है। निगरान वजीर आला मोहसिन नकवी का अहसन इकदाम। पंजाब हुकूमत की जानिब से मजदूरों के लिए बड़ी खुशखबरी है। मजदूर की उजरत 32,000 रुपये करने की तजवीज़ काबीना इजलास में रखने की मंजूरी। वजीर आला मोहसिन नकवी ने तजवीज़ को काबीना इजलास में रखने की मंजूरी दे दी है। तो वज़ीर आला पंजाब की जानिब से ये अहसन इक़दाम है। पंजाब हुकूमत की जानिब से मजदूरों के लिए बड़ी खुशखबरी सामने आई है। तफसीलात जानेंगे इस बारे में। एडिटर ब्यूरोक्रेसी कैसर खोखर हमारे साथ हैं, उनसे। जी कैसर खोखर, बताइएगा, खुशाइन फैसला है ये मजदूरों के लिए? जी बिल्कुल, वज़ीर आला पंजाब सैयद मोहसिन रज़ा नकवी ने मजदूरों की तनख्वाह कम अज़ कम 32,000 रुपया जो करने की जो तजवीज़ है वो कबीना के सामने रखने की मंजूरी दे दी है। अब कबीना अपने अगले इजलास में इसकी मंजूरी दे देगी, जिसके बाद पंजाब में मजदूरों की कम अज़ कम उजरत जो है वो 32,000 रुपये माहाना मुकर्रर हो जाएगी। महकमा लेबर इसका नोटिस जारी कर देगा। ये समरी महकमा लेबर ने जारी की थी और जिस पर वज़ीर आला पंजाब ने इस पर एग्री किया इस बात से और इत्तफाक किया इस बात से कि मजदूरों की तरह 32,000 होनी चाहिए और ये कबीना के सामने अब ये मामला अगले इजलास में रखा जा रहा है। जी
कैसर खोखर, आपका बहुत शुक्रिया, आपने इस मुतालिक अपडेट किया। बढ़ती महंगाई की बात करेंगे। ओपन मार्केट में अशियाए ज़रूरिया की कीमतें आसमान पर पहुंच गईं। यूटिलिटी स्टोरों पर भी अशियाए ज़रूरिया की किल्लत जारी है। मुल्क में जारी महंगाई की बदतरीन लहर ने अवाम की क़ुव्वत ख़रीद ख़त्म कर दी है। शहरी कहते हैं कि बिजली के बिल दें तो बाकी जेब में कुछ बचता ही नहीं। यूटिलिटी स्टोरों पर चीनी 146 रुपये है, मगर दस्तयाब नहीं। आटे के थैले की कीमत भी 2 गुना होने से खरीदने की सकत नहीं। सार्फिन का कहना है कि दालों की कीमतें ओपन मार्केट और यूटिलिटी स्टोर पर कोई ख़ास फ़र्क नहीं है और चावल 370 रुपये कौन खरीदे, कीमतें कम की जाएं। शहरियों ने कहा कि मुल्क में आम आदमी की ज़िंदगी जहन्नुम बना दी गई है। ताजिरों ने बिजली की कीमतों में बेतहाशा इजाफा मुस्तरद कर दिया। चेयरमैन अंजुमन ताजिरान सुप्रीम काउंसिल नईम मीर का कहना है कि बिजली के बिलों के खिलाफ पुरअमन एहतजाज जारी रहेगा। 200 यूनिट वाले सार्फिन के बिलों में तमाम टैक्स खत्म किए जाएंगे। तो आपको अपडेट कर रहे हैं, ताजिरों की जानिब से बिजली की कीमतों में बेतहाशा इजाफा मुस्तरद कर दिया गया। एहतजाज करना आपका आईनी और कानूनी हक है, लेकिन ये एहतजाज पुरअमन रहना चाहिए। आप हमें फ़ोने करते हैं और हमसे ये मुतालबा कर रहे हैं कि मरकज़ की सतह पर कोई एहतजाजी तहरीक का ऐलान किया जाए। ज़रूर किया जाएगा। महंगाई के ख़िलाफ़ एहतजाजी तहरीक चलाएंगे, टैक्सेस के ख़िलाफ़ चलाएंगे और बिजली की कीमत और गैस की कीमतों के ख़िलाफ़ ये तहरीक ज़रूर चलेगी। लेकिन सबसे पहले ज़रूरी ये है कि आप जो तहरीक बपा किए हुए हैं अपनी लोकल सतह पे, इसको मुनज़्ज़म करें, पुरअमन करें और सरकारी इमलाक को नुकसान ना पहुंचाएं, किसी के साथ जुल्म ज़्यादती ना करें और रियासत को आप अपनी मजबूरी और परेशानी से एक अच्छे और जमहूरी अंदाज में आगाह करें। और मज़ीद ये है कि हम मुतालबा करते हैं कि आज इस कड़े वक्त में जो इम्तहान और आजमाइश की घड़ी है, इसमें रियासत आगे बढ़े, हमारे जो उमरा हैं वो आगे बढ़ें, हमारा जो खुशहाल तबका है वो आगे बढ़े। और हम ये मुतालबा कर रहे हैं कि 200 यूनिट्स इस्तेमाल करने वाले कमर्शियल व डोमेस्टिक सार्फिन के तमाम सरचार्जेस को, तमाम टैक्सेस को ख़त्म कर दिया जाए। अब आपको बताएं, इंटरमीडिएट पार्ट 2 के सालाना इम्तिहान के नताइज 13 सितंबर और पार्ट 1 के 10 अक्टूबर को जारी होंगे। तमाम तालीमी बोर्ड्स ने नताइज की तारीख का हतमी फैसला कर लिया। इंटरमीडिएट पार्ट 1 और पार्ट 2 के सालाना इम्तिहान के रिजल्ट की तारीख का हतमी फैसला कर लिया गया। इंटरमीडिएट पार्ट 2 के नताइज का ऐलान 13 सितंबर को किया जाएगा, जबकि इंटरमीडिएट पार्ट 1 का रिजल्ट 10 अक्टूबर को आएगा। इंटरमीडिएट सेकंड एनुअल इम्तिहानात 20 अक्टूबर से शुरू होंगे। इम्तिहानात के लिए दाखिले 14 सितंबर से शुरू हो जाएंगे। सिंगल फीस के साथ दाखिले 25 सितंबर तक जमा कराए जा सकेंगे। तलबा डबल फीस के साथ दाखिले 26 से 29 सितंबर तक जमा करा सकेंगे। ट्रिपल फीस के साथ दाखिले 30 सितंबर से 3 अक्टूबर तक जमा किए जाएंगे। पैक के तहत स्कूलों के लिए बच्चों का पेपर लेना दर्दे सर बन गया। पंजाब एग्जामिनेशन कमीशन साल में 3 बार बच्चों का इम्तिहान लेगा। तमाम इम्तिहानात के लिए सवालिया पेपर स्कूलों को फोटोकॉपी कराना होंगे। इम्तिहान लेने के लिए फोटोकॉपियों पर फी स्कूल 50,000 से 1 लाख रुपए खर्च आएगा। बच्चों की ज्यादा तादाद होने पर फोटोकॉपी के अखराजात 1.5 लाख रुपए तक बढ़ जाएंगे। फर्स्ट टर्म सितंबर, मिड टर्म दिसंबर और फाइनल टर्म का इम्तिहान मार्च में लिया जाएगा। तीनों इम्तिहानात के नताइज की बुनियाद पर बच्चों को रिपोर्ट कार्ड जारी किए जाएंगे। स्कूल सरबराहान ने फैसले पर नजरसानी का मुतालबा कर दिया। इससे कबल पैक के तहत साल में सिर्फ एक बार सालाना इम्तिहानात मुनक्किद कराए जाते थे। स्कूल सरबराहान का कहना है कि स्कूल पहले ही बिजली, पानी और गैस के बिलों के कर्ज में डूब चुके हैं। फैसला वापस न लिया गया तो पैक के तहत इम्तिहान का इनेकाद नामुमकिन होगा। एजुकेशन अथॉरिटी लाहौर के मुताबिक पैक हुकाम से इम्तिहानात से मुताल्लिक तमाम मामलात ज़ेरे गौर हैं। बिलालगंज अस्पताल की अपग्रेडेशन का फैसला कर लिया गया। गायनी, लेबर रूम और ऑपरेशन थिएटर बनाए जाएंगे। अस्पताल में स्पेशलिस्ट डॉक्टर भी तैनात किए जाएंगे। पंजाब हुकूमत ने वबाई अमराज के बिलालगंज अस्पताल की अपग्रेडेशन का फैसला कर लिया। अस्पताल में गायनी, लेबर रूम और ऑपरेशन थिएटर बनेंगे। बिलालगंज अस्पताल में मुख्तलिफ शोबों में स्पेशलिस्ट डॉक्टर भी तैनात किए जाएंगे। बिलालगंज अस्पताल का अपग्रेडेशन प्लान मांग लिया गया, जबकि सेक्रेटरी प्राइमरी हेल्थ अलीजान खान के बिलालगंज अस्पताल के दौरे के दौरान फैसला किया गया।
اب بات کر لیتے ہیں علاقائی مسائل کے حوالے سے، تو آپ کے بتاتے چلیں کہ باگڑیاں کا یہ علاقہ ہے جو کہ علاقائی مسائل کا شکار بن گیا ہے اور شراز ٹاؤن کے مکین جو ہیں سراپا احتجاج بن چکے ہیں اور مظاہرین نے انتظامیہ کے خلاف شدید نعرے بازی کی ہے۔ باگڑیاں کے علاقے شراز ٹاؤن بازار میں سیوریج سسٹم ناکارہ ہو گیا ہے۔ گٹروں کا گندا پانی زمین میں جمع ہونے کی وجہ سے ہر طرف تعفن پھیلنے لگا ہے، جبکہ علاقے کی بدترین صورتحال کے باعث مکین سراپا احتجاج ہیں۔ مظاہرین نے انتظامیہ کے خلاف شدید نعرے بازی کی ہے۔ اہل علاقہ کا کہنا تھا کہ ہمارے علاقے میں بنیادی سہولیات تک میسر نہیں ہیں، گندا پانی گٹروں میں جانے کی وجہ سے شامل ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے علاقے میں گندگی پھیل رہی ہے اور مختلف اقسام کی بیماریاں بھی جنم لے رہی ہیں، لیکن حکمرانوں کو کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ متعدد بار شکایات کی ہیں، لیکن واسطہ افسران نے کوئی توجہ نہیں دی ہے۔ اب آپ کو بتائیں کہ لاہور میں خواتین سے زیادتی کے واقعات میں اضافہ ہونے لگا۔ 24 گھنٹوں کے دوران 5 خواتین زیادتی کا نشانہ بن چکی ہیں۔ کے مطابق سنظر میں نوکری کا جھانسا دے کر جوان سالہ لڑکی سے زیادتی کا مقدمہ درج کیا گیا۔ شاہدرہ ٹاؤن میں 15 سالہ لڑکی کو زیادتی کا نشانہ بنایا گیا، جس کا مقدمہ درج کر لیا گیا۔ کھانا میں ملزم نے شادی شدہ خاتون کو جنسی درندگی کا نشانہ بنایا، جبکہ کوٹ نکھپت میں 2 ملزمان نے بیوہ سے زیادتی کی۔ واقعے کا مقدمہ درج کر لیا گیا۔ اسلام پورہ میں 12 سالہ لڑکی سے زیادتی کی گئی، جس کا مقدمہ درج کر لیا گیا۔ پولیس کا کہنا ہے اسپیشل ٹیمیں خواتین سے زیادتی کے کیسز کی تحقیقات کر رہی ہیں۔ زنا ہاؤس حملہ اور جلاؤ گھراؤ کیس میں اہم پیش رفت انسداد دہشت گردی عدالت نے خدیجہ شاہ، صنم جاوید، عالیہ حمزہ اور طیبہ امرین سمیت 68 ملزمان کو دوبارہ شامل تفتیش کرنے کی اجازت دے دی۔ مقدمے میں سنگین دفعات شامل کر دی گئی ہیں۔ انسداد دہشت گردی عدالت کے جج اعجاز احمد بٹر نے سماعت کی۔ تفتیشی افسر نے انسداد دہشت گردی عدالت میں مزید تحقیقات کے لیے درخواست کی اور عدالت کو بتایا کہ مقدمے میں بغاوت، جنگ چھیڑنے اور عوام کو فسادات پر اکسانے سمیت دیگر سنگین نوعیت کی دفعات شامل کر دی گئی ہیں، اور جبکہ خدیجہ شاہ، صنم جاوید، عالیہ حمزہ، طیبہ امرین اور دیگر ملزمان کے خلاف بغاوت اور جنگ چھیڑنے کا الزام ہے۔ ملزمہ خدیجہ شاہ اور دیگر ملزمان کے جوڈیشل ریمانڈ میں جیل بھیجا گیا ہے اور نئے الزامات میں ملزمان سے جیل میں تفتیش کی اجازت بھی دے دی جائے۔ عدالت نے پولیس کی استدعا منظور کر لی اور ملزمان سے جیل میں تحقیقات کی اجازت دے دی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا شہریوں کی سہولت کے لیے احسن اقدام۔ LDA درخواستیں جمع کروانے والے شہریوں کو ان کی دہلیز پر دستاویزات اور NOC فراہم کرے گا۔ LDA گھروں میں دستاویزات کی ڈیلیوری سروس دستک کا آغاز کر دیا۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی کی زیر صدارت LDA گورننگ باڈی کے اجلاس میں گھروں میں دستاویزات کی فراہمی کے پروگرام کی منظوری دی گئی۔ 75 سال سے زائد عمر کے بزرگ درخواست گزاروں کو دستاویزات ان کے گھر پر فری فراہم کی جائیں گی۔ اجلاس میں دیگر شہریوں میں رہائش پذیر درخواست گزاروں کے لیے بھی دستاویزات کی ڈیلیوری سروس شروع کرنے کا جائزہ لیا گیا۔ تیپا میں M&R ڈائریکٹوریٹ قائم کرنے کی منظوری دی گئی۔ LDA کے پراپرٹی پر بل بورڈز نصب کرنے کی منظوری دی گئی، جبکہ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ اکبر چوک فلائی اوورز کے ساتھ کالج روڈ بھی بنے گی۔ پروجیکٹ میں کالج روڈ کی تعمیر اور توسیع شامل کرنے کے لیے ترمیم شدہ PC1 کی منظوری دی گئی۔ نئے تعمیر شدہ سپورٹس کمپلیکس کے انتظامی امور کا بھی جائزہ لیا گیا۔ چیف سیکرٹری LDA گورننگ باڈی کے ارکان، کمشنر، DG LDA سمیت متعلقہ حکام نے اجلاس میں شرکت کی ہے۔ اب آپ کو بتائیں کہ 25 کروڑ آبادی کا ملک $27 بلین کی ایکسپورٹ پر نہیں چل سکتا۔ نگران وفاقی وزیر صنعت اور تجارت گوہر اعجاز کی ایپٹما قائدین کے ہمراہ پریس کانفرنس۔ گوہر اعجاز نے چیئرمین ایپٹما پنجاب حامد زمان اور دیگر عہدیداروں کے ہمراہ ایپٹما آفس میں پریس کانفرنس کی۔ وفاقی وزیر گوہر اعجاز نے کہا 25 کروڑ کی آبادی کا یہ ملک $27 بلین کی ایکسپورٹ کے ساتھ نہیں چل سکتا۔ 90 روز کا جو مینڈیٹ ملا، اس دورانیے میں $80 بلین کی ایکسپورٹ کا روڈ میپ دے کر جائیں گے۔ میرا 90 دن کا مینڈیٹ ہے یا الیکشن کمیشن جو فیصلہ کرے، بٹ میں 90 دن کے اندر اپنا ٹارگٹ یہ بنا رہا ہوں کہ میں نے اس ملک کو چلانے کے لیے $80 بلین کی ضرورت ہے۔ اس سے کم میں ملک نہیں چل سکتا۔ نگران وزیر صنعت و تجارت گوہر اعجاز نے نگران وزیر پنجاب محسن نقوی کی کاوشوں کو خراج تحسین پیش کیا۔ گوہر اعجاز نے کہا کہ محسن نقوی کی کاوشوں کی بدولت کپاس کی بیلز 5 ملین سے بڑھ کر 12 ملین ہوں گی۔ ہمیں راہ عمل بنانا ہے کہ ہم نے کہاں جانا ہے۔ باقی تمام شعبوں کی ایکسپورٹ $10 بلین ہے، جو 25 کروڑ کی آبادی کے ملک کے لیے شرمناک بات ہے۔ پاکستان کی صنعت
ٹیکسٹائل کے علاوہ پورا پاکستان 25 کروڑ لوگ ہم سب مل کے صرف $10 بلین کی ایکسپورٹ کرتے ہیں. تو جب اس کو دیکھتے ہیں تو واقعی ہمیں خود شرم آنا شروع ہو جاتی ہے کہ 25 کروڑ کی آبادی اور ہم $27.5 بلین کی ہم نے پچھلے سال ایکسپورٹ کیے. اس میں سے بھی ایک آئٹم ٹیکسٹائل 16.5 کا ہے اور باقی سارا پاکستان کا ملا کے $10-10.5 بلین کی ایکسپورٹ ہے. گوہر اعجاز نے پاک فوج کی قربانیوں کو بھی خراج تحسین پیش کیا. بولے فوج کا ملکی تعمیر و ترقی میں بڑا مثبت اور اہم کردار ہے. کیمرامین محمد خالد کے ساتھ شہزاد خان عبدالی، سٹی 42. گورنر پنجاب محمد ولی الرحمان سے پائرنیئرز بزنس مین فرنٹ گروپ کے عہدیداران کی ملاقات ہوئی. مارکیٹوں اور صنعتوں کو درپیش مسائل سے آگاہ کیا گیا. چیئرمین علی حسام عسکر پائرنیئرز بزنس گروپ کے وفد کی قیادت کی. گورنر پنجاب ولی الرحمان نے کہا کہ معاشی ترقی کے لیے کاروبار کے لیے سازگار ماحول فراہم کرنا بہت اہم ہے. معاشی ترقی سے ملک و قوم کی خوشحالی وابستہ ہے. گورنر پنجاب نے کہا کہ ملک کو ڈیفالٹ سے بچانے کے ساتھ ملک کی معاشی سمت درست کی گئی ہے. آنے والے دنوں میں ملک میں معاشی ترقی اور استحکام آئے گا. پائنیئرز بزنس مین گروپ کے عہدیداروں نے گورنر پنجاب کی تاجروں کے لیے اوپن ڈور پالیسی کو سراہا. وفد کی جانب سے گورنر پنجاب کو سوینئر بھی پیش کیا گیا. اس موقع پر حارث صدیق، مردان علی زیدی، عاصم شاہ، محمد عثمان ملک، یوسف شاہ، عاصم صدیقی، شاہد نذیر بھی موجود تھے. خلیل عبیر، سہیل محمود سمیت مارکیٹوں کے نمائندگان اور صنعتی سیکٹر کے عہدیداران نے بھی شرکت کی. صوبائی وزیر صنعت و تجارت SM تنویر کی زیر صدارت 5 گھنٹے طویل اجلاس ہوا. زراعت کے فروغ کے لیے 10 سالہ پلان کی سفارشات مرتب کی گئی. 10 سالہ پلان پر عمل درآمد کی مکمل مانیٹرنگ کی جائے گی. صوبائی وزیر زراعت اور صنعت و تجارت SM تنویر کی زیر صدارت سیکریٹریٹ میں 5 گھنٹے طویل اجلاس ہوا. پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ بورڈ کے زیر اہتمام منعقدہ اجلاس میں زرعی شعبے کی ترقی کے 10 سالہ پلان اور 2023 کے لیے سفارشات مرتب کی گئیں. صوبائی وزیر زراعت، صنعت اور تجارت SM تنویر نے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ زراعت کے ذریعے معاشی مشکلات میں کمی لانے کے پروگرام کو آگے بڑھا رہے ہیں. ویژن اور پلان کے بغیر سبز انقلاب ممکن نہیں. سٹیک ہولڈرز کی مشاورت اور سفارشات کی روشنی میں زرعی شعبے کی ترقی کے لیے 10 سالہ پلان مرتب کیا جائے گا. پلان پر عمل درآمد کی مکمل مانیٹرنگ کی جائے گی. SM تنویر نے کہا کہ زرعی شعبے کی ترقی کے لیے تھنک ٹینک بنے گا جس میں پروفیشنل کام کیا جائے گا. اب آپ کو بتائیں کہ IG پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کا 1787 کمپلینٹ سینٹر کا دورہ. زیر التوا شکایات کے متعلق دریافت کیا. بذریعہ کال شہریوں کی شکایات سنی. موقع پر احکامات بھی جاری کیے. IG پنجاب نے کمپلینٹ سینٹر کے دورے کے موقع پر شہریوں کی شکایات پر افسران کو فوری ایکشن لینے کا حکم دیا ہے. عثمان انور نے خود بھی بذریعہ کال شہریوں کی شکایات سنی اور ازالے کا عمل چیک کیا. IG نے حافظ آباد سے موصول درخواست پر DPO حافظ آباد کو ذاتی نگرانی میں شکایات حل کرنے کا حکم دے دیا. کمشنر لاہور اور صدر LDA اور MCL کی کارکردگی کے حوالے سے اجلاس ہوا. شہر بھر میں غیر قانونی تعمیرات اور کمرشلائزیشن کے خلاف کیے گئے اقدامات کا جائزہ لیا گیا. غیر قانونی عمارات اور کنسٹرکشن کو نہ روکنے والے افسر لاہور میں کام نہیں کرے گا. محمد علی رندھاوا کا افسران کو تنبیہ. کمشنر لاہور محمد علی رندھاوا کی زیر صدارت LDA اور MCL کی کارکردگی کے حوالے سے اجلاس ہوا. شہر بھر میں غیر قانونی تعمیرات اور کمرشلائزیشن کے خلاف کیے گئے اقدامات کا جائزہ لیا گیا. کمشنر لاہور نے ہر افسر کے کارکردگی کے بہتر بنانے کے لیے ٹارگٹ اور ٹائم لائن کا تعین طلب کر لیا. DG نیب لاہور کی ماہانہ کھلی کچہری کا انعقاد کیا گیا. ہاؤسنگ سیکٹر کے سینکڑوں متاثرین نے شرکت کی. نیب لاہور میں ماڈل ہاؤسنگ سکینڈل متاثرین کے لیے 44 کروڑ کی رقم فوری تقسیم کرنے کی خوشخبری سنا دی. DG نیب امجد مجید اولک کی کھلی کچہری میں اومیگا سٹی، اومیگا ریزیڈنشیا، ماڈل ہاؤسنگ سوسائٹی کے متاثرین نے کثیر تعداد میں شرکت کی، جبکہ میٹرو سٹی اور پاک عرب ہاؤسنگ، LDA ایونیو 1 اور فارما نائٹس ہاؤسنگ کے متاثرین بھی شریک ہوئے. ترجمان نیب لاہور کے مطابق چیئرمین نیب کی اوپن ڈور پالیسی کے مثبت نتائج ظاہر ہو رہے ہیں. انٹرپرینوریل ایکسپو سی پاکستان کا انعقاد کر دیا گیا. 100 نیشنل اور 15 انٹرنیشنل سٹارٹ اپس نے ایکسپو میں حصہ لیا. مختلف تخلیقی آئیڈیاز پیش کیے گئے.
एप्सिप के ज़ेरे तमाम इंटरप्रेन्योर एक्सपो सी पाकिस्तान मुनक्किद की गई। सो नेशनल और इंटरनेशनल स्टार्टअप ने शिरकत की। एक्सपो में मुख्तलिफ तख्लीकी आइडियाज को मुतारिफ करवाया गया। एक्सपो के इनकाद में मुआवन मेजबान सुपीरियर यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर, यूनिवर्सिटी ऑफ फैसलाबाद, यूनिवर्सिटी ऑफ सियालकोट थी। कॉमेस्टिक इस्लामाबाद, पंजाब हायर एजुकेशन कमीशन और इंटरप्रेन्योरशिप ऑर्गेनाइजेशन ने इश्तराक किया। चेयरमैन हायर एजुकेशन कमीशन प्रोफेसर डॉक्टर मुख्तार अहमद और चेयरमैन सुपीरियर यूनिवर्सिटी चौधरी अब्दुल रहमान ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। उनका कहना था पाकिस्तान के तलबा में बेपनाह टैलेंट है, मुल्क के तलबा को टैलेंट को बैरून मुल्क भी मुतारिफ करवाएंगे। हम सबको मिलके पाकिस्तान की होप, अपने यूथ को, जो मेजर हमारी जो फ्यूचर है हमारा वो यूथ है, और हमारा यूथ फुल ऑफ एनर्जी है, फुल ऑफ आइडियाज़ है और फुल ऑफ कैपेसिटी भी है। उनका इंटेलेक्चुअल जो है ना बेस, वो दुनिया में किसी से कम नहीं है। हमारे जिन नौजवानों के पास टैलेंट है, हम चाहते हैं कि एडवांस कंट्रीज़ में जो HR की रिक्वायरमेंट है वो पूरी करें, प्लस स्टार्टअप्स के हवाले से भी अब हम यहाँ तक नहीं रहेंगे। हमारी बातचीत चल रही है पुर्तगाल में, स्पेन में, टर्की में, दुबई में, कनाडा में। इनकी काबिलियत देख के मैं रश कर रहा हूँ। नजम मजारी साहब भी हैं, उन्होंने इतना अच्छा काम किया है ये तमाम स्टॉलों पे कि एक गवर्नमेंट को चाहिए कि इन्हें अपने साथ लेके चलें। सी पाकिस्तान की नुमाइश में 81 शहरों को 154 यूनिवर्सिटीज के सैकड़ों तलबा तलबात ने अपने मुनफरिद आइडियाज पेश किए। बैरून मुल्क के स्टार्टअप्स ने भी एक्सपो में शिरकत की। कैमरामैन मकसूद भट्ट के साथ माहिदा वहीद, सिटी 42। मॉल ऑफ लाहौर में कपड़े के नए ब्रांड बेलीज़े बाय का इफ्तिताह कर दिया गया। नज़ला हारून ने इफ्तिताह किया। हारून ने भी मॉल ऑफ लाहौर में अपने कपड़े के ब्रांड बेलीज़े बाय की ब्रांच का इफ्तिताह कर दिया। डाउन सिंड्रोम बीमारी का शिकार 21 साला नजला होम डेकोर और क्लोथिंग ब्रांड लॉन्च करने वाली पहली पाकिस्तानी लड़की हैं। नजला अपनी फैब्रिक पेंटिंग के जरिए खूबसूरत मलबूसात और होम डेकोर की अशिया तैयार करती हैं। फैब्रिक पेंट करती हूँ, मैं अपना मेकअप करती हूँ, स्काफा जाती हूँ, मैं स्काफा जाके मैं कुकिंग करती हूँ और मिस अलिशा हैं वो मुझे सिखाती हैं। लॉन्चिंग तकरीब में नजला हारून की वालिदा सजीला हारून ने कहा, ब्रांड लॉन्च करने का मकसद है कि नजला खुद मुख्तार बने। बेलीज़े बाय नजला ने लास्ट ईयर अपना एक ब्रांड लॉन्च किया था विद होम डेकोर, और इस साल अब वो काम उसने किया है क्लोथिंग लाइन के ऊपर। बेसिकली इस ब्रांड के दो मकसद हैं। एक तो नजला बिकॉज शी इज़ डाउन सिंड्रोम, तो उसको एक लाइफ स्किल्स देना और उसका कोई स्किल सेट डेवलप करना कि वो लाइफ के अंदर अपने लिए एक अर्निंग मेंबर बन सके और अपने लिए खुद कफील हो सके। तकरीब में डाउन सिंड्रोम की बीमारी में मुब्तला बच्चों ने भी अपने वालिदैन के हमरा शिरकत की और नजला की काविशों को सराहा। नजला हारून का ब्रांड है और माशाल्लाह लास्ट ईयर भी PC में हमने गए थे और बहुत अच्छा माशाल्लाह नजला का एफर्ट है, इसकी टीचर्स की और स्पेशली इसके पेरेंट्स की बहुत सपोर्ट है, जिसकी वजह से मतलब हम लोगों को भी इन बच्चों को इनकरेज करना चाहिए। बच्चे अगर किसी बीमारी में मुब्तला हो जाएं तो इनकी बेहतर अंदाज में परवरिश इन्हें अपने पैरों पर खड़ा करने के काबिल बना देती है। कैमरामैन उमर सलीम के हमरा फरीहा बतूल, सिटी 42। अल-फजर ग्रुप ऑफ स्कूल इकबाल टाउन ब्रांच में जमात नहिम के बोर्ड इम्तिहानात में आला कारकर्दगी दिखाने वाले तलबा ईमान फातिमा के एजाज़ में तकरीब सजाई गई। ईमान फातिमा ने 555 में से 551 नंबर हासिल कर लिए। अल-फजर ग्रुप ऑफ स्कूल इकबाल टाउन ब्रांच में नहम जमात की बोर्ड इम्तिहानात में आला कारकर्दगी दिखाने वाली तालिबात के एजाज़ में तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में CEO अल-फजर ग्रुप ऑफ स्कूल अली नजफ, डायरेक्टर अली रज़ा, प्रिंसिपल खुरम शहजाद, एकेडमिक हेड फजल सिराज समेत दीगर ने शिरकत की। बोर्ड इम्तिहान में अल-फजर ग्रुप ऑफ स्कूल की तलबा ईमान फातिमा ने 551, सारा रज़ा ज़िया ने 546 और मरियम शाहिद ने 538 नंबर लेकर नुमायां कारकर्दगी का मुजाहरा किया। यूनिवर्सिटी ऑफ एजुकेशन टाउनशिप में खातीन के हवाले से प्रोग्राम का इनेकाद किया गया। तकरीब में करो मुमकिन के नाम से डिजिटल ऐप का भी इफ्तिताह किया गया। प्रोग्राम का इनेकाद ब्रिटिश काउंसिल पाकिस्तान के प्रोजेक्ट करो मुमकिन और विमेन डेवलपमेंट सेंटर यूनिवर्सिटी ऑफ एजुकेशन टाउनशिप कैंपस के इश्तराक से हुआ। प्रोग्राम का मकसद नौजवान खातीन बिलखसूस तालिबात की स्किल्स डेवलपमेंट और लीडरशिप सलाहियतों को परवान चढ़ाना था। तकरीब से खिताब करते हुए मेहमान खसूसी प्रोफेसर डॉक्टर आलिम सईद ने कहा कि खातीन ज़िंदगी के हर शोबे में गिरां कदर खिदमात सरअंजाम दे रही हैं।
MAO کالج میں مذہبی رواداری اور مثبت سماجی رویے کے عنوان سے سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ سیمینار کی سربراہی ممبر اسلامی نظریاتی کونسل پروفیسر ڈاکٹر عبدالغفور راشد نے کی۔ سیمینار میں پرنسپل MAO کالج پروفیسر ڈاکٹر عالیہ رحمان خان، سکھ رہنما پروفیسر کلیان سنگھ کلیان، مسیحی رہنما اور ہندو مذہبی رہنما پنڈت بھگت لال کھوکھر نے بھی شرکت کی۔ ڈاکٹر عاطف خالد بٹ، پروفیسر اویس محمود، پروفیسر منظور سندھو، پروف محمد وقاص چودھری سمیت سٹاف اور طالبات بھی شریک تھے۔ شرکا کا کہنا تھا کہ جب تک ہم ایک دوسرے کو برداشت اور قبول نہیں کریں گے، معاشرے کے مسائل بڑھتے چلے جائیں گے۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ آپ دیکھتے رہیے City 42۔